1.5 साल की बच्ची को उसका बाप कंबल में लपेटे हाथों में उठाए मोटरवे के एंट्री पॉइंट पर खड़ा उन लोगों से इल्तजा कर रहा था कि खुदा के लिए मुझे जाने दो, इसकी सांसें साथ नहीं दे रही, मुझे बड़े शहर के अस्पताल में इसका इलाज करवाना है। लेकिन जवाबन उसे बताया जा रहा था कि मोटरवे की मरम्मत जारी है, इस वजह से तुम नहीं जा सकते। वो दिल ही दिल में ये सोच रहा होगा कि तुम सब मिलकर मोटरवे की नहीं बल्कि हमारी मरम्मत कर रहे हो। मोटरवे की मरम्मत से कोई फर्क पड़े ना पड़े, हुकूमत और अपोजिशन की मरम्मत से हमें खासा फर्क पड़ चुका है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। अब्दुल्ला बिहार का लिखा हुआ है, आप रुस्वा हुए जमाने में एक जरा आईना दिखाने में, वो किसी से भी डर नहीं सकता, हक पे चलता है जो जमाने में, पास रखना है कुछ अना का भी, ये कबाहत है सर झुकाने में। जुल्म पर बढ़ के एहतजाज करो, छुप के बैठो ना आशियाने में, तबसरे तज़करे सियासत के मीरो गालिब के आस्ताने में। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के एहतजाज से निमटने के लिए कौन कौन से रास्ते कहां कहां से बंद किए गए हैं। वजीर दाखिला ने फोन करके बानिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का जो मौक़िफ़ है उस पर चेयरमैन पीटीआई को क्या कहा, कितने काफिले आज से ही इस्लामाबाद की जानिब रवां दवा हैं, एहतजाजों को रोकने के लिए हुकूमत ने कितने अरब खर्च कर डाले हैं, मुज़ाकरात नाकाम कैसे हुए और एहतजाज ना करने का इरादा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में से किसने किया है। इन तमाम सवालों का जवाब का अहाता इसी वीलॉग के अंदर किया जाएगा। एक शख्सियत हैं जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बहुत करीबी रहीं, सहाफ़त में भी बड़ा नाम, लेकिन इसके साथ साथ उनके करीबी ताल्लुकात बहुत सारी शख्सियात से हैं। उन्होंने एक पैगाम जो है वो हुकूमत वक्त को पहुंचाया। इस पूरे माहौल के अंदर उनकी तरफ से जो पैगाम हुकूमत वक्त को या जो मशवरा हुकूमत वक्त को दिया गया वो ये कि बानिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को अडयाला जेल से निकाला जाए और बनी गाला में उन्हें नज़रबंद कर दिया जाए और उनके साथ डिस्कशन वैसी की जाए जो किसी अपोजिशन रहनुमा या साबिक वज़ीर आज़म से की जाती है। उन्होंने कहा कि वो शख्स खुदसर भी है, ज़िद्दी भी है, लेकिन गद्दार नहीं है, इसलिए उस शख्स का इलाज यही है कि उसे अडयाला से निकाल के नज़रबंद कर दें और उसके साथ गुफ्तशुनी जारी रखें। लेकिन इसके ऊपर अमल दरामद किस हद तक होगा और मियां नवाज शरीफ साहब की से इस मौजूदा हुकूमत में किस हद तक है, या उनके अजीज़ो अकारिब और उनके दोस्त उनकी राय इस हुकूमत में किस हद तक मानी जाती है, ये एक बुनियादी सवाल है और आने वाले दिनों में इस पर अमल दरामद होगा या नहीं होगा ये भी इस वक्त कहना कबल अज़ वक्त है। लेकिन आज के दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे हुक्म पे अमल दरामद करते हुए हमारे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने मौजूदा सियासी सूरत हाल पे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बैरिस्टर गौहर से राबिता किया। बैरिस्टर गौहर ने मौजूदा सियासी सूरत हाल पे वज़ीर दाखिला के साथ तफसीली गुफ्तगू की और मोहसिन नकवी साहब ने बैरिस्टर गौहर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बाद की सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने ये कहा कि हम इस मौके के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के पाबंद हैं। बानिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने जिस जुलूस धरने की कॉल दे रखी है उसकी इजाज़त हम नहीं दे सकते। उन्होंने बैरिस्टर गौहर को यह बताया कि बेलारूस के वफ्द की 24 से 27 नवंबर तक की मसरूफियात से मैं आपको आगाह कर रहा हूं, जिस पर बैरिस्टर गौहर ने जवाबन ये कहा कि पार्टी मुशावरत के बाद आपको हतमी राय से आगाह कर दिया जाएगा। ताजिरों ने एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दाखिल की थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का एहतजाज रुकवाया जाए, जिस पर अदालत ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को एहतजाज की इजाज़त देने से इनकार किया और वज़ीर दाखिला को यह हुक्म दिया कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से राबिता करके मामलात के ऊपर बात की जाए। 2 बार आज राबिता हुआ है और इस 2 बार के राबिते में तीसरी तरफ भी राबिता हुआ है। उस राबिते के मुमकिना असरात क्या निकलेंगे एक ऐसे वक्त में कि जब काफिले एक दिन पहले ही इस्लामाबाद की जानिब रवां दवा हो चुके हैं। पंजाब और केपी से इस्लामाबाद आने वाले रास्ते बंद हैं। वफाकी दारुल हुकूमत में अमन व अमान की सूरत हाल के पेश नज़र सिक्योरिटी सख्त है। पुलिस के अलावा एफसी और रेंजर्स के दस्ते भी जुड़वा शहरों में तैनात हैं और ऐसे वक्त में
یہ جو معاملات ہیں کیا اس احتجاج کو روکنے میں کارگر ثابت ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ پاکستان تحریک انصاف نے جو 24 نومبر کی کال دی تو اس میں شہروں میں داخل ہونے والے راستوں کو بالخصوص جڑواں شہروں میں کنٹینرز لگا کے بند کیا گیا۔ فیض آباد سمیت 6 مقامات کو کنٹینرز رکھ کے مکمل بند کر دیا گیا۔ فیض آباد، آئی جے پی روڈ، روات ٹی چوک، کیریج فیکٹری، مندرہ اور ٹیکسلا روڈ مکمل طور پہ بند ہیں، جبکہ کچہری چوک کو یک طرفہ ٹریفک کے طور پہ چلایا جائے گا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کی تمام رابطہ سڑکوں کو مکمل سیل کر دیا جائے گا اور جڑواں شہروں کو 33 مقامات سے بند کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ لاہور کی بات کریں تو لاہور کے داخلی اور خارجی راستوں پر کنٹینرز کھڑے کر کے راستے مکمل بند کر دیے گئے ہیں۔ ٹھوکر نیاز بیگ، بابو صابو انٹرچینج، سگیاں پل، شاہدرہ چوک بند۔ رنگ روڈ بھی 2 روز کے لیے بند۔ فیصل آباد شہر کے داخلی اور خارجی راستے بند۔ موٹر وے M5 بند۔ سکھر سے رحیم یار خان تک مکمل طور پہ بند۔ اسلام آباد میں رینجرز اور FC تعینات۔ وزیر داخلہ نے مظاہرین کو اسلام آباد میں داخل ہونے سے روکنے کی ہدایات کر دیں۔ اسلام آباد کے تمام تھانوں میں گرفتار افراد کو رکھنے کے انتظامات مکمل۔ قیدی وینز اسلام آباد پہنچا دی گئے۔ اس بار وزیر داخلہ کے مطابق اسلام آباد میں قانون ہاتھ میں لینے والوں کو واپس نہیں جانے دیں گے اور ہر صورت میں امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنائیں گے۔ لاہور اور اسلام آباد میٹرو بند۔ میٹرو بس ٹریک پہ بیریئر لگا دیے گئے اور میٹرو سروس تا حکم ثانی مکمل بند ہے۔ پنجاب بھر میں آج سے 25 نومبر تک دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے اور ہر قسم کے احتجاج، جلسے، جلوس، ریلیز اور دھرنوں پر پابندی عائد ہے۔ خیبر پختونخوا کے جو مشیر اطلاعات تھے بیرسٹر ڈاکٹر محمد علی سیف، انہوں نے کہا کہ حکومت نے اسلام آباد سیل کر کے احتجاج کی کامیابی کے اوپر مہر لگا دی ہے۔ اسلام آباد کا ملک کے دیگر شہروں سے رابطہ منقطع کر دیا گیا۔ حکومت عوام کی زندگی اجیرن کرنے کی بجائے عوام کا حق واپس کرے اور حکومت بچانے کے لیے پاکستان کو بند کر دیا گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا کہ جب تمام راستے بند کر دیے گئے، بشمول انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ بند کر دیے گئے، موٹر وے بند کر دی گئی ہے، تو پھر یہ قافلے کیسے آئیں گے؟ اب اس بابت میں نے سوال کیا خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں سے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں ان راستوں کی بجائے ایسے راستے بھی معلوم ہیں جہاں سے ان جگہوں کا سفر کیا جا سکتا ہے، لیکن وہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بڑی مشینری اگر خیبر پختونخوا سے لائی جاتی ہے تو وہ ان راستوں کا استعمال نہیں کر سکتی، اور اگر یہ چھوٹی گاڑیوں پر وہاں سے آگے آتے ہیں تو پھر بات وہی ہوگی کہ ان کی گرفتاریاں ہو سکتی ہیں۔ تو ایسی صورت میں ان کے پاس خفیہ راستے موجود ہیں۔ کچھ راستوں کا ان کے ساتھ تذکرہ کیا کہ بتائیں یہ والا راستہ اختیار کریں گے، تو انہوں نے کہا جی یہ اگر ہم بتائیں گے تو یہ تو پھر وقت سے پہلے اس راستے کو بھی بند کروانے کے اقدامات ہیں۔ لیکن ماضی قریب میں ہم نے دیکھا تھا کہ راولپنڈی شہر کے اندرونی راستے بھی بند کر دیے گئے تھے تاکہ اندرونی راستوں کا بھی شہر کا بھی استعمال نہ کیا جا سکے۔ اب کیا نکلے گا اس سے؟ حکومت اپنی جگہ ڈٹی ہوئی، اپوزیشن اپنی جگہ اٹی ہوئی۔ اب اس ماحول میں پس کون رہا؟ وہی ذرائع جن کی خبریں کچھ دنوں پہلے تک تھیں کہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں، کچھ نہ کچھ نکل آئے گا، وہ ذرائع کیا خبر دے رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ گزشتہ رات اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے پیش نظر 24 نومبر کے احتجاجی مارچ کو منسوخ کرنے اور بشرا بیوی کے پیدا کردہ تنازع کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے غور کیا، اور گزشتہ رات ہونے والی بات چیت میں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں کے مطابق کمیٹی کے ارکان کی اکثریت جو تھی وہ عدالت کے فیصلے کی روشنی میں 24 نومبر کے احتجاجی مارچ کو منسوخ کرنے کے حق میں تھی۔ پہلے یہ ذرائع کی خبر سن لیں، پھر میں ان کی بھی خبر آپ تک پہنچاؤں گا جو پاکستان تحریک انصاف کے سرکردہ رہنما ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ ذرائع میں موقف یہ اپنایا گیا ہے کہ حکومت سے بات چیت کو آگے بڑھنے دینا چاہیے، یہ بہت سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کہہ رہے تھے، اور پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ آپشن احتجاج کی کال ختم کرنے اور بات چیت میں آگے بڑھنے کے لیے عمران خان کو یہ نکات پیش کیے جائیں تاکہ وہ اس پر کوئی فیصلہ کر سکیں، اور سیاسی کمیٹی کی سفارش کے بعد پی ٹی آئی رہنماؤں کا وفد عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل گیا، لیکن ان سے ملاقات نہیں ہو سکی۔ بعد میں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے احتجاجی مارچ کے معاملے پہ بات چیت کے لیے پشاور میں پارٹی رہنماؤں کا اجلاس بلایا۔ علی امین گنڈاپور پی ٹی آئی کے رہنما اور مشیر بیرسٹر سیف، انہوں نے ان ذرائع سے
राबिता करने पे ये कहा कि अगरचे वो सियासी कमेटी के रुकन नहीं, लेकिन अदालत के फैसले को चैलेंज करने के लिए पार्टी में बातचीत हो रही है। बुशरा बीबी के सऊदी अरब से मुतल्लिक वीडियो बयान से पैदा होने वाले संगीन तनाज़े में पार्टी ज़राए ने कहा कि सियासी कमेटी के बेशतर अरकान इससे खुश नहीं थे और उन्होंने इसकी मुखालिफत में बात की, लेकिन वो बुशरा बीबी के बयान को खोलकर मुस्तरद करने का भी फैसला न कर सके। कुछ रहनुमाओं ने मशवरा दिया कि पीटीआई को चाहिए कि वो बुशरा बीबी के बयान से फासला इख्तियार करें और जो खातून है उनको अपना दिफा करने देना चाहिए, लेकिन इस बात का भी फैसला नहीं हो सका। फिर उसमें यह भी कहा गया कि जब एक तरफ से यह वाज़े किया गया कि उसका पीटीआई और हुकूमत के दरमियान होने वाले पसे पर्दा राबितों से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उसी ज़राए से वाबस्ता एक और ज़राए ने जुमे को यह खबर दी कि कुछ लोगों की जानिब से दिए जाने वाले या फिर समझे जाने वाले इस तासुर की वाज़े तरदीद की गई कि गोया ये पसे पर्दा राबिते जो हैं किसी ऐसे फरीक से किए जा रहे हैं जो मजबूत है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वो राबिता करना चाहता है। फिर वही ज़राए ये भी कहते हैं कि हमारा मौक़िफ़ वाज़े है कि वो जो अहम रुकन है वो किसी सियासी जमात से बात नहीं करेगा। ये सियासी जमातों का काम है कि वो एक दूसरे से बात करें और फिर किसी सियासी रहनुमा या सियासी जमात के साथ बातचीत के लिए सहूलतकारी भी नहीं की जाएगी। और इसमें यह बताया गया कि कुछ अरसा पहले जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक मौक़िफ़ अपनाया गया था। जो मई के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें कहा गया था कि कोई सियासी किरदार ना हम अदा करना चाहते हैं और ना ही इस मामलात में आना चाहते हैं, और उनके मुताबिक अभी तक जो है यही मंजरनामा है। लेकिन यही ज़राए 2 दिन पहले इसी तरह की खबरें दे रहे थे मुज़ाकरात की और तीसरे फरीक के बीच में शामिल होने की बात कर रहे थे। यहाँ पर यह बात काबिल गौर है कि जिसकी दुकानदारी जितने दिनों चल सकती है वो चलाता रहे। कोई ये कहे कि अगले कुछ घंटे अहम हैं तो दुकानदारी चल रही है, चलाएं। कोई ये कहे कि कल हुआ कोई इनके साथ मुज़ाकरात का पहला दौर और वो किसी हद तक कामयाब रहा तो मान लें दुकानदारी चलती है तो चलने दें, लेकिन यहाँ पे मुकम्मल दुकानदारी बंद करने वाला मामूल बना हुआ है। मैंने कल फैसल चौधरी जो बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ मुकदमात में बतौर वकील अदालत के अंदर पेश होते हैं, मैंने उनसे सवाल किया कि आया बुशरा बीबी का जो बयान है ये मंसूब किया जा सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान से या उनके ऊपर इसका मलबा डाला जा सकता है? तो उन्होंने कुली तौर पे कह दिया क्यों, कैसे डाला जा सकता है? कतई तौर पे नहीं डाला जा सकता, वो उनका अपना बयान है, वो अपने बयान में वो दिफा खुद करेंगी या उसका जवाब खुद देंगी, इसे इमरान खान से कैसे मंसूब किया जा सकता है? उस पर उन्होंने ये नहीं कहा कि तोड़ मड़ोड़ के पेश किया गया, कोई और मतलब उठाया गया। उधर उन्होंने ये कहा कि ये बयान ज़ाती तौर पर उनका है, इसमें इमरान खान साहब इन्वॉल्व नहीं है। हालांकि बेशतर रहनुमा और ख़ुद एक्स के ऊपर बानी की तरफ से जो ट्वीट की गई उसमें यही हवाले दिए गए कि ये तोड़ मरोड़ के पेश किया गया, लेकिन उनके वकील ने वाज़े तौर पे ये कहा कि ये उनसे मंसूब नहीं हो सकता। फिर मैंने एक और सवाल किया, मैंने कहा जी कि कहा जाता रहा पिछले कुछ अरसे में कि कोई एक केस तो बताएं कि जिसके अंदर किसी को सज़ा हुई हो, प्रोसिक्यूशन के पास इतने शवाहिद थे तो सज़ाएँ क्यों ना दिलवा सके उन लोगों को जो पकड़ के कैद किए हुए हैं। मैंने कहा जी एक फ़ैसला आया है ताहिर सफरा साहब की अदालत से और उस फैसले में 10 जो कारकुनान हैं उनको 3-3 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई है। अब आप उन लोगों को ऑन करेंगे या डिस ऑन करेंगे? उन्होंने कहा जी क्या नाम है उनके, कौन लोग हैं वो, रहनुमा, क्या हमारे पार्टी में रजिस्टर्ड हैं? आप कैसे उनको हमारे साथ नथी कर सकते हैं? तो यानी जिन लोगों को सजाएं हुई उनको भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑन नहीं कर रही कि ये हमारे लोग हैं। यानी इसका मतलब ये कि उनके मुताबिक वो शरपसंद अनासिर ही हैं जो इस वक्त जिनको सजाएं हुई हैं। अब इस पूरे मामले में अगर आज के एहतजाज के मंजरनामे को देखें तो आज के दिन वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अलल सुब पुलिस लाइन्स इस्लामाबाद का दौरा किया और उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस की जांफिशानी की तारीफ़ की और आईजी इस्लामाबाद पुलिस, चीफ कमिश्नर, डीआईजी, पुलिस अफसरान की बड़ी तादाद उस वक्त पुलिस लाइन्स के अंदर मौजूद थी। उन्होंने वहाँ पे ये कैटेगोरिकली बात की है कि बेलारूस का जो वफ्द है वो 25 नवंबर को पाकिस्तान का दौरा कर रहा है और उसी दौरे के पेश नज़र इस्लामाबाद को हर सूरत महफूज रखना है। पुलिस फोर्स ने एक टीम की तरह मिलकर काम करना है, अमन को यकीनी बनाना है और इस बार इस्लामाबाद में कानून हाथ में लेने वाले किसी शख्स को वापस नहीं जाने देना। उन्होंने कहा हमें आप और आपकी ज़िंदगियां बहुत अजीज़ हैं, दौरान ड्यूटी तमाम हिफाजती सामान पहनना है, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है, पुलिस फोर्स ने हेलमेट और हिफाजती जैकेट्स पहननी है, हम आपके साथ खड़े हैं, हमेशा साथ खड़े रहेंगे और अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब करने की इजाज़त हम नहीं दे सकते। शहरियों की जानों माल की हिफाजत जो है वो हमारे लिए
فرض ہے اور ہم نے ہر ممکن اقدامات اٹھانے. یہ اقدامات اٹھانے کی باتیں پی ٹی آئی ان اقدامات کے برعکس پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہی. وہ کہتے ہیں نہیں، فائنل کال ہے اور فائنل کال پہ ہمیں نکلنا ضروری ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اتنا کچھ کیا گیا اگر وہ نہ بھی نکلیں تو ایک تاثر تو احتجاج کا ابھار دیا حکومت نے خود. حکومت شاید کسی حد تک خود کامیاب کر چکی کہ اگر فرض کر لیں کہ کوئی قافلہ نہ نکلے، شہر بند ہے، یعنی اس سے تاثر کیا گیا کہ ایک شخص کی آواز پہ حکومت وقت نے پورے کے پورے شہر کو بند کر دیا. یعنی وہ شخص جو پابند سلاسل ہے اس کی آواز پہ. اب وہ کتنی آواز ٹھیک ہے یا غلط ہے یہ ایک الگ بات، لیکن آپ اس کی آواز کو اتنا طاقتور سمجھ رہے ہیں کہ آپ نے پورے ملک کو بند کر دیا. 18 ماہ کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج سے نمٹنے پر حکومتی اخراجات کے اعداد و شمار سامنے آئے. خود سرکار یہ اعداد و شمار جاری کر رہی ہے کہ 18 ماہ میں تحریک انصاف کے دھرنوں اور احتجاج سے نمٹنے پر 2 ارب 70 کروڑ روپیہ حکومت نے خرچ کیا، اور پچھلے 6 ماہ کے احتجاج پر لگ بھگ 1 ارب 20 کروڑ روپے خرچ ہوئے. اعداد و شمار کے مطابق 80 کروڑ روپے کرائے پر لیے گئے 3000 کنٹینرز کے مالکان کو ادا کیے گئے، اور 90 کروڑ سے زائد سیکیورٹی اہلکاروں کی ٹرانسپورٹ کے اوپر خرچ ہوئے، جبکہ لگ بھگ 1.5 ارب روپے کے اخراجات پولیس کے کھانے اور ٹرانسپورٹ کے اوپر خرچ ہوئے. اس کے علاوہ 30 کروڑ کے اخراجات ایف سی، رینجرز اور فوج کی تعیناتی پہ ہوئے. اسلام آباد کے 12,000، پنجاب کے 16,000 پولیس اہلکاروں کو ڈیوٹیز پہ لگایا گیا، جبکہ 1 ارب 50 کروڑ روپے مالیت کے سرکاری اور غیر سرکاری املاک کو نقصان پہنچا. یہ نقصان کو ایک سائیڈ پہ رکھیں، معاشی طور پہ جو نقصان پہنچا اس کا تخمینہ لگائیں، عوام کو جو ذہنی اذیت ہوئی اس کا تخمینہ لگائیں، راستوں کی بندش پہ انہیں جس منظرنامے کا سامنا کرنا پڑا اس کا تخمینہ لگائیں، تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ عوام نے کیا بھگتا ہے اس پورے عمل میں. آپ نے پورے ملک کو بند کر دیا. اس وقت موجودہ صورتحال میں تاثر کیا جا رہا ہے؟ ہمارا خیبر پختونخوا دہشت گردی کی زد میں ہے. حکومت چاہتی ہے احتجاج کو روک لیا جائے. پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کسی نہ کسی صورت اسلام آباد پہنچ جائے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ہدایت کے اوپر ایک وفد گیا ہیلی کاپٹر میں اس علاقے میں جہاں پہ فائرنگ ہوئی، جہاں پہ معصوم لوگوں کی جانوں کا ضیاع ہوا، وہاں پر بھیجا گیا تو ہیلی کاپٹر کے اوپر فائرنگ ہوئی. میرا ملک جل رہا ہے اور یہاں کی حکومت اور یہاں کی اپوزیشن اس کے اپنے اپنے مفادات. کون ہے جو دیکھے گا؟ کیا کوئی صحیح سمت کو چلنے کی کوشش کرے گا؟ ہم اگر ایک قوم ہی نہیں رہیں گے، ملک ہی اگر محفوظ نہیں رہے گا تو پھر کس نے کیا حاصل کرنا ہے؟ کچھ مفادات وہ ہوتے ہیں جو مشترکہ طور پہ ریاست کے ہوتے ہیں اور اس میں ہر ذی شعور کو شامل ہونا ہوتا ہے. ہماری ترجیحات اور ہوئی پڑی. چمکا لیں سیاست. یہ دیکھ لیں کہ اپنی اپنی سیاست چمکانے میں بہت کچھ ایسا ماند نہ پڑ جائے جسے بعد میں چمکانے کی کوشش بھی کریں تو چمک اس کے اوپر نمودار نہ ہو. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.